बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर जहान। और अगर आपसे मैं ये कहूँ कि गल्फ़ नहीं रहेगा बल्कि फ़ारस बन जाएगा तो आपको कैसा लगेगा? जी हाँ, बिल्कुल। जो इस वक्त मामला चल रहे हैं उसमें नज़र आता है कि गल्फ़ का बड़ा हिस्सा जो है वो ईरान के ज़ेर इंतज़ाम चला जाएगा। यानी यहाँ पर एक नया जोग्राफिया जो है तरतीब दिया जाएगा और गल्फ़ का बहुत सारा इलाका जो है वो ईरान के कंट्रोल में आ जाएगा। ईरान ने, आपको पता है कि इससे पहले आपने हरमज़ की एक नई जो है नक्शा जारी किया था जिसमें कोहे मुबारक से फजीरा तक का इलाका जो है, जो कि गल्फ़ का इलाका है, उसको भी अपना हिस्सा करार दे दिया था। लेकिन अब अबू धाबी समेत बहुत सारे इलाकों को ईरान ने अपना हिस्सा बनाना है। मैं नहीं कह रहा, दुनिया कह रही है कि इस जंग में अमेरिका की शिकस्त एक नया जोग्राफिया जो है तरतीब देने जा रही है और इस जोग्राफिया में कहीं मुत्तहिदा अरब अमारात आज वाली सूरत हाल में नज़र नहीं आती। कुछ हिस्सा जो है वो इज़राइल के ज़ेर इंतज़ाम या उसके कंट्रोल में चला जाएगा और बाकी जो हिस्सा है वो ईरान के ज़ेर इंतज़ाम या ज़ेर कंट्रोल चला जाएगा। ये सब कुछ क्यों हुआ? क्योंकि मुत्तहिदा अरब अमारात ने इस जंग में उनको साथी चुना जो नहीं जानते वफा क्या है। जी हाँ, इज़राइल और अमेरिका उनको साथी चुना, ईरान से जो है मुखालफत रखी और अब ईरान ने जो है फ़ैसला किया है कि वो गल्फ़ को पुराने वाले गल्फ़ की तरह नहीं रहने देगा, बल्कि जो इलाके फ़ारस के हैं, और आपको पता है कि फ़ारस की हुकूमत जो थी वो इराक़, शाम और बहुत सारे अरब इलाकों पर मुश्तमल हुकूमत थी। माजी में अगर चला जाए तो आपको नज़र आता है कि फ़ारस के लोगों ने कहाँ कहाँ हुक्मरानी, ये बाबल नैनवा की तमाम बातें जो हैं ये आप अगर इनको पढ़ते रहें तो फ़लस्तीन तक नबूकदनेस्सर जैसे हुक्मरान जो हैं वो बादशाही करते रहे हैं। तो ईरान अब अपनी पुरानी तहज़ीब की तरफ लौटने की बात कर रहा है। ये इन सारे तनाज़र के अंदर जो नया नक्शा आपने हरमज़ का आया था उसमें ही ये साबित हो रहा था कि ईरान अब अपनी हदूद को फैला रहा है, क्योंकि उसने एक बड़ी सुपर पावर को मार लिया है या शिकस्त दे दी है। उसके बाद जो उसका नक्शा उसके जहन में है वो करेगा। मुज़ाकरात होंगे, अमेरिका वापस चला जाएगा तो ईरान मुत्तहिदा अरब अमारात समेत गल्फ़ के बहुत सारे ममालिक के दर पे हो जाएगा। पहले ही उसकी प्रॉक्सी किसी जगह हौज़ीज़ और किसी जगह हिज़्बुल्लाह और किसी जगह इराक़ी मलेशिया के तौर पर काम कर रही हैं। इन तमाम ममालिक को एक नई मुसीबत जो है वो आ लेगी। एक तरफ से इज़राइल और दूसरी तरफ से ईरानी बागी ग्रुप्स जो हैं वो पेशकदमी करेंगे और यूँ एक बड़ी जंग जो है वो खलीज में हो सकती है। कोह मुबारक से फजीरा तक का इलाका तो पहले ही ईरान ने क्लेम कर रखा है। अब देखें, मुशीर अली अकबर वलायती हैं, ये किसके मुशीर हैं? ये मुशीर हैं रहबर हैं ईरान के रहबर आला मुज्तबा ख़ामनेई, उनके मुशीर हैं। उनके बयान है कि बढ़ती हुई ताकत ने स्ट्रेटजिक नक्शा जो है इसको तब्दील कर दिया है। अब जो है गल्फ़ के अंदर ईरान बड़ी कुव्वतों के बराबरी पर बात करेगा। यानी उन्होंने इस बात का क्या कहेंगे, उसको इस बात का इशारा दे दिया है कि वो आने वाले दिनों में जब अमन होगा तो वो क्या करने जा रहे हैं। इसके साथ साथ एक ताज़ा तरीन फुटेज जो है फ़ारस ने जारी की है। फ़ारस न्यूज़ एजेंसी ने IRGC के हवाले से ये फुटेज जारी की गई है, जिसमें कुवैत और बहरीन समेत मुख्तलिफ अरब ममालिक में, हमसाय ममालिक में ईरान के मिज़ाइल जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। IRGC की इस फुटेज को फ़ारस ने क्योंकि जारी किया है और उन्होंने ये दावा किया है कि ये मिज़ाइल्स जो हैं वो इंटरसेप्ट नहीं हो सके हैं, क्योंकि बहुत सारे इंटरसेप्टर्स जो हैं वो ईरानी मिज़ाइल्स के सामने बेकार हो चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप जो मर्ज़ी कहते रहें कि अब ईरान के पास सिर्फ 20% 25% मिज़ाइल्स बचे हैं, लेकिन असल बात यह है कि ईरान के मिज़ाइल्स का एक बड़ा ज़ख़ीरा आज भी ईरान के पास मौजूद है और ईरान इसमें हर आने वाले दिन के साथ इजाफ़ा भी करता चला जा रहा है। उसकी मिज़ाइल्स फैक्ट्रीज़ जो हैं, यूँ ही कह लें, मैंने वैसे लफ्ज़ इस्तेमाल किया, लेकिन जो मिज़ाइल क्रिएटर्स उसकी लेबॉर्ट्रीज़ और फैक्ट्रीज़ हैं वो अपने तौर पर काम कर रही हैं और इसीलिए वो खुल कर ये बात कहते हैं कि हमारे पास मिज़ाइल्स इतने हैं कि जितने इनके पास इंटरसेप्टर्स नहीं हैं।
تو میزائل کی اس گیم میں ایران نے پہلے بھی اپنی برتری ثابت کی ہے، کیونکہ انٹرسیپٹرز کم کس کے ہوئے تھے؟ جے ڈی وینس نے کس کے متعلق کہا تھا کہ ہمارے میزائل کم ہو رہے ہیں، پینٹاگون جو ہے غلط خبر دے رہا ہے۔ کیوں امریکہ نے پیٹریاٹ جو ہے انٹرسیپٹرز میزائل وہ جنوبی کوریا سے مانگے اور جنوبی کوریا نے دینے سے انکار کیے تھے، جاپان سے مانگے گئے ہیں، اور کیوں ان کے مانگے تانگے کا کام چل رہا ہے؟ اور ایرو کو ڈرونز جو ہیں، سستے ڈرونز جو ہیں وہ لیبنان کے اندر نشانہ بنا رہے ہیں، تو ان کو ایک طرح کی افراتفری موجود ہے۔ اس ساری افراتفری کے اندر اگر کوئی ملک جو ہے وہ طاقت حاصل کر رہا ہے تو وہ ایران ہے۔ گو ہمیں نظر آتا ہے کہ ایران کا بلاکیڈ ہے، اس کا تیل نہیں بک رہا، لیکن اگر عسکری طور پر دیکھا جائے تو ایران ایک بڑی قوت بنتا چلا جا رہا ہے، اور بڑی قوت جب نکلے گی، جب یہاں سے امریکہ یعنی یہاں سے نکلے گا تو پیچھے ایک پاورفل طاقتور ایران جو ہے چھوڑ کر جائے گا۔ ایران آبِ ہرمز کا مالک ہوگا، اور آبِ ہرمز سے گزرنے والا ہر تجارتی جہاز اس کو ٹیکس دے گا، اور جو ٹیکس نہیں دے گا اس کا جہاز نہیں گزرے گا، اور یوں تجارت پر براہ راست ایران کا تسلط قائم ہو جائے گا۔ اور یہ تسلط صرف تجارت پہ نہیں رہے گا، فزیکلی متحدہ عرب امارات کی سٹیٹس کو بھی خطرہ ہے۔ کویت، بحرین پر وہ حملہ کر رہا ہے، میزائلز کی فوٹیج آپ کے سامنے ہے۔ اسی طرح مختلف علاقوں پر ایران کا پہلے سے دعویٰ ہے کہ یہ اس کے علاقے ہیں۔ قطر کے ساتھ اس کا LNG کا آپ کو پتہ ہے جھگڑا ہے، سمندر کے اندر سے نکلنے والی اس گیس کے متعلق ایران کا دعویٰ ہے کہ یہ اس کی گیس جو ہے قطر نکالتا ہے، جس کو پوری دنیا میں بیچتا ہے۔ یہ معاملہ دوبارہ اٹھ کھڑا ہوگا۔ اسرائیل امریکہ کے جانے کے بعد ایران کے سامنے کھڑا ہونے کی ہمت نہیں کرے گا، اور یہ جو ممالک ہیں متحدہ عرب امارات کے ممالک، اور یہ کویت اور قطر اور بحرین اور عراق، یہ پہلے ہی اتنے طاقتور نہیں ہیں کہ ایران کا مقابلہ کر سکے، کیونکہ ایران 50 سال سے مسلسل جنگی ماحول میں زندگی بسر کر رہا ہے۔ وہاں کے لوگوں کو اندازہ ہے کہ جنگ کیسے لڑی جا سکتی ہے، ان کی برداشت جو ہے وہ اس قدر بڑھ چکی ہے جنگ کی کہ اب وہ کسی بھی طاقت کا مقابلہ کر سکتے ہیں، اور یہ وہ قوت ہے جو ایران لے کر جو ہے اس وقت بیٹھا ہے۔ امریکہ اگر مذاکرات کر لیتا ہے، ایٹمی اسلحہ نہ بھی بنائے ایران، تب بھی وہ ان تمام عرب ممالک پر بھاری ہوگا، اور ان عرب ممالک کے ساتھ آگے جانے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے۔ امریکہ کی انہوں نے حفاظت لی تھی، امریکہ ان کی حفاظت کر نہیں پایا۔ شاید 136 جیسا آپ یوں سمجھے کہ ایک ایسا ڈرون جو ہوم میڈ یا آپ اس کو کیا کہیں ہینڈ میڈ جیسا ڈرون جو ہے وہ بھی ان کے ہاتھ میں نہیں آیا تھا، تو اب تو اس نے نئے ڈرونز اور نئے میزائل جو ہیں وہ بھی متعارف کرا دیے ہیں۔ میں نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک اور ڈرون کا جو ہے وہ ذکر بھی کیا تھا، وہ بھی ڈرون جو ہے آ گیا ہے، دانا ڈرون، شہید دانا ڈرون جو ہے وہ آ گیا ہے۔ اس کا مقابلہ امریکہ بھی نہیں کر پایا، تو یہ ممالک کیسے کریں گے؟ یہاں سے امریکہ کا جانا ٹھہر گیا ہے، خلیج خالی ہونے جا رہا ہے۔ یہاں پر امریکہ نہیں ہوگا تو کون سی طاقت ہوگی؟ چین براہ راست نہیں آئے گا، چین ایران کے ذریعے خلیجی ممالک کو کنٹرول کرے گا۔ اسی لیے شاید یہ جو علی اکبر ولایتی نے بات کی ہے، مشیر رہبر اعلیٰ نے یہ کہا ہے کہ اسٹریٹجیکل نقشہ جو ہے گلف کا تبدیل ہونے جا رہا ہے، اور اس نقشے کے اندر مجھے امریکہ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ امریکہ کی جگہ پر ایران جو ہے ٹریڈ کو، تیل کو اور گیس کو کنٹرول کرے گا، اور جو ان چیزوں کو کنٹرول کرے گا وہی راج کرے گا۔ اپنے کمنٹس میں ضرور مجھے بتائیے گا اگر میں نے کوئی غلط بات کہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔